हाय एवरीवन, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे वेलकम है। आज के इस इम्पोर्टेंट सेशन में हम बात करने वाले हैं मौलवी अब्दुल हक और उनके खाका हाली के बारे में। ये बहुत अहम मजमून है। इससे रिलेटेड आपके क्लास 10th उर्दू के एग्जाम में बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इम्पोर्टेंट क्लास। इस क्लास में हम सबसे पहले समझेंगे मौलवी अब्दुल हक के बारे में, यानी आपकी बायोग्राफी के बारे में। तो सबसे पहली चीज आप सबको ये मालूम हो कि मौलवी अब्दुल हक की जो पैदाइश हुई है, याद रखेंगे 1870 ईस्वी में आपकी पैदाइश हुई है और 1961 ईस्वी में आपका इंतकाल हुआ है। आगे हम बढ़ते हैं। बाबाए उर्दू मौलवी अब्दुल हक उर्दू जुबान की उन शैदाइयों में से थे। अब देखिए, यहीं से क्वेश्चन एग्जाम में आपसे बन सकता है कि बाबाए उर्दू किसे कहा जाता है। तो याद रखेंगे, बाबाए उर्दू किसे कहा जाता है? मौलवी अब्दुल हक को। सीधा सीधा क्वेश्चन, जिन्होंने अपनी सारी जिंदगी जुबान की खिदमत में वक्फ कर दी। वह कस्बा हापुड़ के करीब सरावा में 20 अगस्त 1870 को पैदा हुई। इस लाइन को आप जरूर याद रखेंगे, ठीक है। इससे आपके एग्जाम में मारूजी सवालात भी बन सकते हैं और साथ ही साथ में अगर आपको मौलवी अब्दुल हक की सवाने हयात लिखनी हो तब भी आप लिख सकते हैं इस बायोग्राफी, इस सवाने हयात को समझने के बाद में। आगे हम बढ़ते हैं। बचपन ही से पढ़ने का बेहद शौक था। 1894 अलीगढ़ यूनिवर्सिटी से बीए का इम्तिहान पास करने के बाद पंजाब और हैदराबाद में मुख्तलिफ ओहदों पर फायज रहे। उस्मानिया कॉलेज औरंगाबाद में बतौर प्रिंसिपल काम किया। अब यहाँ देखिए, बतौर प्रिंसिपल कहाँ काम किया, तो याद रखना है उस्मानिया कॉलेज औरंगाबाद। उस्मानिया यूनिवर्सिटी में शोबे उर्दू के सदर और प्रोफेसर रहे। आप कहाँ में शोबे उर्दू के सदर और प्रोफेसर रहे? तो याद रखिएगा उस्मानिया यूनिवर्सिटी में। हर जगह नेकनामी के साथ अपने फराइज मनसबी को अंजाम दिया। अंजुमन तरक्की उर्दू के सेक्रेटरी रहे। अंजुमन तरक्की उर्दू के आप सेक्रेटरी भी रहे, याद रखेंगे। और जिंदगी भर इस इदारे की तरक्की और कामयाबी के लिए जी जान से कोशिश करते रहे। अंजुमन की जानिब से मौलवी अब्दुल हक की इदारत में एक सह माही अदबी रिसाला, इस रिसाले का नाम जरूर याद रखेंगे, एक सह माही अदबी रिसाला उर्दू जारी हुआ। ये इंपॉर्टेंट फैक्ट आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है कि सह माही उर्दू अदबी रिसाला किसकी इदारत में जारी हुआ? तो जवाब आपका हो जाएगा मौलवी अब्दुल हक, जिसने तहकीकी, इल्मी और अदबी मैदान में नुमाया कामयाबी हासिल की। आगे देखिए, मुलाजमत से सुबकदोश होने के बाद अंजुमन तरक्की उर्दू के दफ्तर को हैदराबाद से दिल्ली लाए और अंजुमन की लाइब्रेरी में बहुत सी नादिर किताबों का जखीरा जमा किया। इलाहाबाद यूनिवर्सिटी ने LLD और अलीगढ़ यूनिवर्सिटी ने DLED की एजाजी डिग्रियां देकर मौलवी अब्दुल हक की मजमूई खिदमात का एतराफ किया। आज़ादी के बाद पाकिस्तान चले गए थे, लेकिन खातिर ख्वाह कदर नहीं हुई। 16 अगस्त 1961 को कराची में आपका इंतकाल हुआ, याद रखेंगे। मौलवी अब्दुल हक एक मुहक्किक, सवानह निगाह, जुबानदा, लुगत नवीस, कवायददा और साहिब तर्ज इंशा पर्दाज थे। इनकी तहरीरों पर हाली का सबसे ज्यादा असर है, इस बात को आप याद रखेंगे। बोलचाल की सादा जुबान में पुरखुलूस जज्बात का बेलाग इजहार करते थे। हर बात खूब सोच समझ कर लिखते हैं। इबारत में उलझाव नहीं, जो कुछ लिखते हैं साफ सुथरे और आम फहम अंदाज में वजाहत से लिखते हैं। मुश्किल जुबान लिखने वालों को वह उर्दू का दुश्मन कहते थे और आसान जुबान लिखने पर जोर देते थे। आपसे पूछा जा सकता है कि मुश्किल जुबान लिखने वालों का उर्दू का दुश्मन कौन कहते थे, या किसका कौल है? तो जवाब हो जाएगा मौलवी अब्दुल हक। उर्दू अदब में कदीम किताबों की तदवीन, तरतीब और इशाअत का काम उनका बहुत बड़ा कारनामा है। इन किताबों पर उनके मुकदमात उर्दू अदब का कीमती सरमाया है। अंग्रेजी, उर्दू लगत और उर्दू जुबान की कवायद का बुनियादी काम भी मौलवी अब्दुल हक साहब की कोशिशों का नतीजा है। अब इसके बाद में जेर नजर मजमून में उन्होंने अपनी पसंदीदा शख्सियत पर लिखा है। देखिए, कम से कम लफ्जों में अपने ममदूह की कैसे तारीफ की जाती है। यानी आपने हाली का खाका लिखा है, तो चलिए हम खाका को रीड करते हैं। देखिए, हाली के बारे में आपने कैसे बेहतरीन मजमून लिखा है।
مجھے اپنے زمانے کے نام اور اصحاب اور اپنی قوم کی بڑے شخصوں سے ملنے کا اتفاق ہوا، لیکن مولانا حالی جیسے پاک سیرت اور خصائل کا بزرگ مجھے ابھی تک کوئی نہیں ملا۔ نواب عماد الملک فرمایا کرتے تھے کہ سر سید کی جماعت میں بحیثیت انسان کی مولانا حالی کا پایہ بہت بلند تھا۔ اس بات میں سر سید بھی انہیں نہیں پہنچتے تھے۔ جن لوگوں نے انہیں دیکھا ہے یا جو ان سے ملے ہیں وہ ضرور اس قول کی تصدیق کریں گے۔ تصدیق کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ یعنی اس کو جو ہے اس کی سچائی کو مانیں گے۔ آگے دیکھیں گے، خاکساری اور فروتنی خلقی تھی، اس قدر بڑے ہونے پر بھی چھوٹے بڑے سب ان کے حسن اخلاق کے مداح تھے۔ مداح کا مطلب کیا ہے؟ تعریف کرنے والے۔ ان کا رتبہ بڑا تھا مگر انہوں نے کبھی اپنے آپ کو بڑا نہ سمجھا۔ بڑوں کا ادب اور چھوٹوں پر شفقت وہ کرتے ہی تھے، لیکن بعض اوقات وہ اپنے چھوٹوں کا بھی ادب کرتے تھے۔ طالب علمی کے زمانے میں ایک بار وہ جب علی گڑھ میں مقیم تھی، مقیم کا مطلب ٹھہرے ہوئے تھے، میں اور مولوی احمد الدین مرحوم ان سے ملنے گئے تو وہ سر وقت و تعظیم کے لیے کھڑے ہو گئے۔ ہم اپنے دل میں بہت شرمندہ ہوئے۔ مولوی حمید الدین نے کہا بھی کہ آپ میں تعظیم دے کر محجوب کرتے ہیں، یعنی آپ میں عزت دے کر بڑا مان کر شرمندہ کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے جی، یاد رکھیں گے۔ فرمانے لگے کہ آپ لوگوں کی تعظیم نہ کروں تو کس کی کروں؟ آئندہ آپ ہی تو قوم کے ناخدا ہونے والے، ناخدا کا مطلب ملاح ہے، یعنی آپ ہی لوگ جو ہے قوم کی جو ہے دیکھ بھال کریں گے، اس کے لیڈر بنیں گے۔ آل انڈیا مسلم ایجوکیشنل کانفرنس کے مشہور سفیر مولوی انوار احمد مرحوم کہتے تھے کہ ایک بار وہ پانی پت گئے، جاڑوں کا زمانہ تھا، اندھیرا ہو چکا تھا، اسٹیشن سے سیدھے مولانا کے مکان پر پہنچے۔ دالان کے پردے پڑے ہوئے تو انہوں نے پردہ ہٹایا اور جھانک کر دیکھا، مولوی صاحب فرش پر بیٹھے تھے اور سامنے آگ کی انگیٹھی رکھی تھی۔ انہیں دیکھ کر بہت خوش ہوئے اور اٹھ کر ملے اور اپنے پاس بٹھا لیا۔ مجاز پرسی کے بعد کچھ دیر ادھر ادھر کی باتیں ہوتی رہیں، اس کے بعد کھانا منگوایا۔ انوار احمد مرحوم کھانے کے بہت شوقین تھے۔ پانی پت کی ملائی بہت مشہور ہے، ان کے لیے ملائی منگوائی۔ کھانا کھانے کے بعد کچھ وقت بات چیت میں گزرا، پھر ان کے لیے پلنگ بچھوا کر بستر کر دیا اور خود آرام کرنے کے لیے اندر چلے گئے۔ یہ بھی تھکے ہوئے تھے، پڑھ کر سو رہے۔ مولوی انوار احمد کہتے تھے کہ رات کے 1 بجے انہیں ایسا محسوس ہوا کہ کوئی شخص ان کی رضائی کو آہستہ آہستہ چھو رہا ہے۔ انہوں نے چونک کر پوچھا، کون؟ مولوی صاحب نے کہا، میں ہوں، آج سردی زیادہ ہے، مجھے خیال ہوا شاید آپ کے پاس اوڑھنے کا سامان کافی نہ ہو تو کمبل لایا تھا اور آپ کو اڑا رہا تھا۔ انوار احمد صاحب کہتے ہیں کہ مجھ پر ان کی اس شفقت، اس پیار کا ایسا اثر ہوا کہ عمر بھر نہیں بھول سکتا۔ مہمان کے آنے سے اور اکثر ایسا ہوتا تھا، وہ بہت خوش ہوتے تھے اور سچے دل سے خاطر تواضع کرتے تھے، ان کی مہمان نوازی کرتے تھے، دیکھ بھال کرتے تھے اور اس کے خوش رکھنے کی کوشش کرتے تھے۔ آگے دیکھیے، مولانا بہت رقیق القلب تھے، یعنی آپ جو اندر سے بہت نرم تھے، آپ کا دل جو ہے بہت نرم تھا۔ دوسروں کی تکلیف دے کر بے چین ہو جاتے تھے اور جہاں تک اختیار میں ہوتا اس کے رفع کرنے، اس کو دور کرنے کی کوشش کرتے تھے۔ حاجت مندوں کی حاجت روا، یعنی ضرورت مندوں کی ضرورتوں کو پورا کرنے کی میں بڑی فراخ دلی، یعنی جو ہے خوش دلی سے، بہت ہی دل کھول کر جو ہے فیاض کے ہو کر سے کام لیتے تھے۔ باوجود کہ ان کی آمدنی قلیل تھی، یعنی آپ کی جو آمدنی تھی، انکم کا جو سروت تھا، آپ کا جو ذریعہ تھا کمائی کا، وہ بہت تھوڑا تھا، لیکن اپنے پرائے خصوصاً مصیبت زدہ لوگوں کے ساتھ سلوک کرتے رہتے تھے، سفارشیں کر کے لوگوں کا کام نکالتے تھے۔ اس میں بڑے چھوٹے کی کوئی تخصیص نہ تھی، یعنی بڑے اور چھوٹے میں کوئی فرق نہ کرتے تھے، کوئی تمیز نہیں کرتے تھے۔ بامروت ایسے تھے کہ انکار نہیں کر سکتے۔ اس قلیل آمدنی، اس تھوڑی آمدنی پر بھی حاجت مند ان کے ہاں سے محروم نہیں جاتے تھے، یعنی ضرورت مند جن کو ضرورت ہوتی تھی ان کے ہاں سے مایوس نہیں جاتے تھے، خالی ہاتھ نہیں جاتے تھے۔ تعصب ان میں نام کا نہیں تھا، یعنی جو ہے جلن، ایک دوسرے سے جو عصبیت ان میں نام کی برابر نہیں تھی، نہ مذہب کی تھی اور نہ ہی اپنوں میں۔ ہر قوم و ملت کے آدمی سے یکساں خلوص اور محبت سے پیش آتے تھے۔ ہندو مسلم اتحاد کے بڑے حامی تھے۔ جب کبھی ہندو مسلم نزاع یعنی جھگڑا کا کوئی واقعہ سنتے تو انہیں رنج و افسوس ہوتا۔ تحریر و تقریر میں تو کیا، نجی اور بے تکلفی کی گفتگو میں بھی ان کی زبان سے بھی کوئی کلمہ ایسا سننے میں نہیں آیا جو کسی فرقے کی دل آزاری یعنی تکلیف کا باعث ہو، تکلیف کا کارن بنے، وجہ بنے۔
बल्कि अगर कोई ऐसी बात कहता तो बुरा मानते और नसीहत करते। बेतआसुबी का वस्फ यानी बेतआसुबी की खूबी है उन्हीं लोगों में पाया जाता है जिनकी तबीयत में इंसाफ होता है। नामो नमूद छू कर नहीं गया, यानी दिखावा। नामो नमूद का मतलब क्या है? दिखावा। वरना शोहरत वो बदबला है कि जहां ये आती है कुछ ना कुछ शेखी आ ही जाती है। हमारे शायरों में तो ताली ऐब ही नहीं, यानी अपने आप को बड़ा बनाकर पेश करना, शेखी बघारना, ये ऐब ही नहीं रहा, बल्कि शेवा हो गई है, तरीका हो गया है। वो सीधी सादी बातें करते थे और जैसा कि आम तौर पर दस्तूर है, बातों बातों में शेर पढ़ना, बहस करके अपनी फजीलत जताना और इशारे के नाम में दूसरों की तहकीर यानी उनको जो है कम अहमियत देना और दर पर्दा अपनी बड़ाई दिखाना उनमें बिल्कुल ना था। हाँ, शेर में अलबत्ता कहीं कहीं ताल्ली आ गई है। शेर जो लिखते हैं उसमें कहीं कहीं अपने आप को बड़ा बनाकर पेश करते हैं, मगर वो भी ऐसे लतीफ, ऐसे मजेदार पैराए कि खाकसारी का पहलू वहां भी हाथ से जाने नहीं पाया। मिसाल के तौर पर देखेंगे, गर्चे हाले अगले उस्तादों के आगे हेच है, काश होते मुल्क में ऐसे ही अब दो चार हेच। माल है नायाब पर गाहक है उससे बेखबर, शहर में खोली है हाली ने दुकान सबसे अलग। आगे देखेंगे, इनका ज़ौक़ शेर आला दर्जे का, जैसा कि हयात सादी और हयात सादी यादगार गालिब और मुकदमा शेर व शायरी से जाहिर है, लेकिन वो खामख्वाह उसकी नुमाइश, उसका दिखावा नहीं करना चाहते थे। हाँ, जब कोई पूछता या इत्तेफाक से बात आ पड़ती तो खुलकर उसके नुकात बयान करते थे, उसकी बारीकियों को बयान करते। हमारे यहाँ यह दस्तूर सा हो गया कि जब कभी कोई शायर से मिलता है तो उससे अपना कलाम सुनाने की फरमाइश करता है। शायर तो शायर से इसलिए फरमाइश करता है कि उसे भी अपना कलाम सुनाने का शौक गुदगुदाता है और जानता है कि उसके बाद मुखातब भी उससे यही फरमाइश करेगा और बाज़ औक़ात उसकी भी ज़रूरत नहीं पड़ती, बगैर फरमाइश ही अपने कलाम से महसूस फरमाने लगते हैं। दूसरे लोग इसलिए फरमाइश करते हैं कि शायर उनसे उसकी तवक्को करता है, उम्मीद करता है। याद रखेंगे, बाद शायर तो उसके लिए बेचैन रहते हैं, लेकिन बाज लोग सच्चे दिल से इस बात के आरजुमंद होते हैं, ख्वाहिश उनकी होती है कि किसी बड़े शायर का कलाम उनकी जुबान से सुने। लेकिन मौलाना खालिद से भी फरमाइश करते थे, वो किसी न किसी से टाल जाते और अक्सर ये उज़्र कर देते कि मेरा हाफिजा बहुत कमजोर है, मेरी याददाश्त बहुत कमजोर है, अपना लिखा भी याद नहीं रहता। ये महज उज़्र लंग था, यानी एक बहाना था, लेम एक्सक्यूज था। इसमें कुछ हकीकत भी थी, लेकिन असल बात यह है कि वो खुद नुमाई से यानी दिखावा से बहुत बचते थे, अपने आप को दिखावा करने से क्या बचते थे। आजकल तो हमारे अक्सर शायर लय या खास तौर पर गाकर पढ़ते हैं, उनका जिक्र नहीं, लेकिन जो तहतुल लफ्ज पढ़ते हैं बगैर गाए हुए, उनमें बाज तरह तरह से चश्म अबरू, हाथ, गर्दन और जिस्म से काम लेते और बाज़ औक़ात ऐसी सूरतें बनाते हैं कि बेख्तियार हंसी आ जाती है। मौलाना सीधे साधे तौर से पढ़ते थे, अलबत्ता मौका के लिहाज से इस तरह अदा करते कि उससे असर पैदा होता। एक बार अलीगढ़ कॉलेज में मोहम्मदन एजुकेशनल कॉन्फ्रेंस का सालाना जलसा था। मौलाना का मिजाज कुछ अलील था, यानी तबीयत आपकी नासाज थी, तबीयत ठीक नहीं थी। उन्होंने अपनी नज्म पढ़ने के लिए मौलवी वहीदुद्दीन सलीम साहब को दी, जो बुलंद आवाज, मुकर्रर और पढ़ने में कमाल रखते थे। सलीम साहब एक ही बंद पढ़ने पाए थे कि मौलाना से ना रहा गया, नज्म उनके हाथ से ले ली और खुद पढ़नी शुरू कर दी। जरा सी देर में सारी मजलिस में कोहराम मच गया। सर सैयद तो खैर उस जमाने में मुर्दे लानो तान थे, यानी जो है आप पे तानो तशनी की जाती थी, आप पे लानत और मलामत की जाती थी और हर कसो नाकस हर कोई भी उन पर मुंह आता था। लेकिन उसके बाद जिस पर सबसे ज्यादा एतराजात की बौछार पड़ी वो खालिद थे। हर वो शख्स जिसका ताल्लुक सर सैयद अहमद खान से था यूं ही मरदूस समझा जाता था। उस पर उनकी शायरी जो आम रंग से जुदा थी और निशाने मलामत बन गई और मुकदमा शेर व शायरी में खासी आग लगा दी। अहले लखनऊ इस मामले में छुई मुई से कम नहीं, वो मामूली से तनकीद के भी रवादार नहीं होते। उन्हें ये वहम हो गया था कि ये सारी कार्रवाई उन्हीं की मुखालफत में की गई है। फिर क्या था, हर तरफ से नुक्ताचीनी और तान तारीज की सदा आने लगी। सदा का मतलब क्या होता? आवाज। देखिए, एक वर्ड होता सदा, सीन से, इसका मतलब होता हमेशा और इसका मतलब क्या होता? आवाज। अवध पंच में एक तवील सिलसिले मज़ामीन मुकदमा के खिलाफ मुद्दत तक निकलता रहा, जो अदबी तनकीद का अजीब व गरीब नमूना था। वो सिर्फ बेतुकी और मुहमल बेकार एतराजात ही का मजमुआ न था, बल्कि फुक्कड़ा और फब्तियों तक नौबत पहुंच गई थी। अबतर हमारे हमलों से हाली का हाल है, मैदान पानीपत की तरह पायमाल है। तो इससे समझ लीजिए कि इस उन्वान के तहत क्या कुछ खुराफात ना बकी गई। मौलाना
मौलाना ये सब कुछ सहते रहे लेकिन कभी एक लफ्ज जुबान से ना निकाला, क्या पूछते हो क्यों कर सब नुक्ता चीन हुए चुप। सब कुछ कहा उन्होंने पर हम पर हमने दम न मारा। लेकिन आखिर एक वक्त आया कि नुक्ताचीनों की जुबानें बंद हो गईं और वही लोग जो उन्हें शायर तक नहीं समझते थे उनकी तकलीद करने लगे। गुल तो बहुत यारों ने मचाया पर गए अक्सर मान हमें। मुखालिफत सहने का उन पे अजीब और गरीब मादा था। कैसा ये इख्तिलाफ वो सब्र के साथ सहते रहते, जवाब देते थे लेकिन हुज्जत नहीं करते थे, बहसबाजी नहीं करते थे। बाज औकात नामाकूल बात और कट हुज्जती पर गुस्सा आता लेकिन जब्त से काम लेते। जब्त और इत्तेदाल उनके बहुत बड़े औसाफ थे और ये दो खूबियां उनके कलाम में भी कामिल तौर पर पाई जाती हैं। ये अदीब का बड़ा कमाल है, ये बात सिर्फ असातिज़ा के कलाम में पाई जाती है, वरना जोश में आकर आदमी सर रिश्ते इत्तेदाल खो देता है और बहक कर कहीं का कहीं निकल जाता है और बजाय कुछ कहने की चीखने चिल्लाने लगता है। गालिबन सिवा एक आध के उन्होंने अपनी कभी किसी किताब की रजिस्ट्री नहीं कराई, जिसने चाहा छाप ली। उनकी तसनीफात माले यगमा थी, मुसद्दस तो इतना छपा कि शायद ही कोई किताब छपी हो। ये कैसी सरचश्मे और आले ज़र्फी की बात है, खुसूसन ऐसे शख्स के लिए जिसकी आमदनी महदूद और बढ़ती हुई जरूरतों से कम हो। क़याम हैदराबाद में एक रोज मौलवी जफर अली खान मौलाना से मिलने आए। उस जमाने में वो दक्कन रिव्यू निकालते थे। कुछ अर्सा पहले इस रिसाले में एक दो मजमून मौलाना शिबली की किसी किताब या रिसाले पर शाये हुए थे। उनमें किसी कदर बेजा शौक़ी से काम लिया गया था। मौलाना उसके मुतालिक जफर अली खान से ऐसे शफकत आमेज पैराए में नसीहत करनी शुरू की कि उनसे कोई जवाब ना बन पड़ा और सर झुकाए आंखें नीची किए चुपचाप सुना किए। मौलाना ने यह भी फरमाया कि मैं तनकीद से मना नहीं करता, तनकीद बहुत अच्छी चीज है और अगर आप लोग तनकीद ना करेंगे तो हमारी इस्लाह क्यों कर होगी, लेकिन तनकीद में जातियात से बहस करना या हंसी उड़ाना मनसब तनकीद के खिलाफ है। मौलाना हाली अंग्रेजी मुतलक नहीं जानते थे, एक आध बार सीखने का इरादा किया, ना हो सका। लेकिन हैरत थी कि मगरबी तालीम और तहजीब की मंशा को जितना वो समझते थे उस वक्त बहुत से अंग्रेजी तालीम याफ्ता भी नहीं समझते थे। उनका कलाम, उनकी तसानीफ उसकी शाहिद हैं, गवाह हैं और ये जो समझते थे वो करके दिखाया। आज सैकड़ों तालीम याफ्ता मौजूद हैं लेकिन उनमें से कितने हैं जिन्होंने उसका उश्र अशीर भी किया हो। फिर यही नहीं कि शायरों और मुसन्निफों की तरह वो बिल्कुल ख्याली शख्स थे, बल्कि जो कहते थे और समझते थे उस पर आमिल भी थे। आदमी मुफक्किर भी हो और अमली भी, ऐसा बहुत कम होता है। ताहम मौलाना ने अपनी बिसात के मुवाफिक अमली मैदान में भी अपनी दो यादगारें छोड़ी हैं। एक तो उन्होंने अपने वतन पानीपत में मदरसा कायम किया जो अब हाली मुस्लिम हाई स्कूल के नाम से मौसूम है, और एक पब्लिक ओरिएंटल लाइब्रेरी कायम की जो पानीपत में सबसे बुलंद और पुरफिजा मकाम पर वाक़ है। इसमें किताबों का अच्छा खासा जखीरा है जिससे पानीपत वाले मुस्तफीद होते हैं। मौलाना कमजोरों और बेकसों के बड़े हामी थे, खासकर औरतों की जो हमारे यहाँ सबसे बेकस फरका है। उन्होंने हमेशा हिमायत की। मुनाजात बेवा और चुप की दाद, ये दो ऐसी नज़में हैं जिनकी नज़ीर हमारी जुबान में क्या हिंदुस्तान की किसी जुबान में नहीं। इन नज़मों में एक एक मिसरा से खुलूस, जोश, हमदर्दी और असर टपकता है। ये नज़में नहीं, दिलो जिगर के टुकड़े हैं। लिखना तो बड़ी बात है, कोई उन्हें बेचश्म नम पढ़ भी नहीं सकता। यानी कोई ऐसा अगर उसको पढ़े तो उसकी आंखों में जरूर नमी आ जाएगी, यानी आंखों से आंसू जरूर जारी हो जाएंगे, आंखें नम हो जाएंगी। जिन लोगों ने सिर्फ उनका कलाम पढ़ा है और शायद वो समझते होंगे कि मौलाना हर वक्त रोते और बिसूरते होंगे। इसमें शक नहीं कि उनका दिल दर्द से लबरेज था और जरा सी ठेस से छलक उठता था, मगर वो शगुफ्ता मिजाज और खुश तबीयत थे। खुसूसन अपने हम सोबत यारों में बड़ी ज़राफ़त और शौक़ी से बातें करते थे। उनके कलाम में भी कहीं कहीं ज़राफ़त, ज्यादातर तंज की झलक नजर आती है। जदीद तालीम के बड़े हामी थे, उसकी इशाअत और तलकीन में मकदूर भर कोशिश करते रहे, यानी जितनी कोशिश करते थे हत्तल मकदूर आपने कोशिश की। लेकिन आखिर उम्र में हमारे कॉलेजों के तलबा को देखकर उन्हें किसी कदर मायूसी होने लगी। मुझे खूब याद है कि जब उनके नाम हैदराबाद में एक रोज ओल्ड बॉय आया तो उसे पढ़कर बहुत अफसोस करने लगे कि इसमें सिवाय मसखरेपन के कुछ भी नहीं होता। उन्हें अलीगढ़ के तलबा से इससे आला तवक्को थी। उनकी बड़ी ख्वाहिश थी कि उर्दू जुबान में आला दर्जे के नावल खुसूसन ड्रामे लिखे जाएं, और इस बात पर अफसोस करते थे कि यूरोपीय जुबानों से बेहतरीन नावलों और ड्रामों का उर्दू में तर्जुमा नहीं किया गया कि वो नमूने काम दे।
یہ گفتگو انہوں نے کچھ اس ڈھنگ سے کی جس سے مترشح ہوتا ہے، جس سے ظاہر ہوتا ہے کہ ان کا جی چاہتا تھا کہ خود کوئی ڈرامہ لکھیں، لیکن اس سے واقف نہ ہونے اور کوئی عمدہ نمونہ سامنے نہ ہونے سے مجبور ہیں۔ آخر میں ان کی دو بڑی تمنائیں تھیں، ایک تو اردو زبان میں تذکیر و تانیث کے اصول منضبط کرنا، اور ایک کوئی اور بات تھی جو اس وقت میرے ذہن سے بالکل نکل گئی ہے۔ جب میرا تقرر اورنگ آباد میں ہوا تو میں نے مولانا کی خدمت میں لکھا کہ یہاں کی ہوا بہت معتدل اور خوشگوار ہے، پانی بہت لطیف ہے، خصوصاً جس مقام پر میں رہتا ہوں وہ بہت ہی پرفضا ہے۔ آپ کچھ دنوں کے لیے یہاں تشریف لے آئیے، صحت کو بھی فائدہ ہوگا اور جو کام آپ کرنا چاہتے ہیں وہ بھی آسانی سے انجام پائے گا۔ وہ آنے کے لیے بالکل آمادہ تھے، مگر ان کے فرزند خواجہ سجاد حسین صاحب اور دوسرے عزیز و اقارب رضابند نہ ہوئی۔ عذر یہ تھا کہ دور دراز کا سفر ہے، ضعیفی کے عالم ہے، طبیعت یوں ہی ناساز رہتی ہے، ایسی حالت میں اتنی دور کا سفر خلاف مصلحت ہے۔ مولانا یہ سب کچھ کیفیت مجھے لکھ بھیجی اور ساتھ ہی یہ بھی لکھ دیا کہ جب تم ادھر آؤ تو ایک روز کے لیے پانی پت بھی چلے آنا، اس وقت میں تمہارے ساتھ کھولوں گا، پھر کوئی چونچرا نہیں کرے گا۔ جب میں گیا تو بیمار ہو چکے تھے اور بیماری نے اتنا طول کھینچا کہ جان لے کر گئی۔ اب اس خاکہ سے متعلق کچھ امپورٹنٹ ورڈز ہیں، اہم الفاظ، ان کے معنی بھی آپ یاد رکھیں گے، یہ ایگزام کے لیے امپورٹنٹ ہوتے ہیں۔ ساتھ ہی ساتھ میں اگر کوئی اقتباس اس خاکے کا آپ کو ایگزام میں ملتا ہے تو اسے حل کرنے میں، اسے سوالو کرنے میں بھی یہ آپ کو مدد کریں گے۔ دیکھیں ایک ورڈ ہے خصائل۔ خصائل کے کیا معنی ہوتے ہیں؟ تو خصائل کے معنی عادتیں۔ خصائل یہ جو ورڈ ہے یہ جمع ہے، اس کی واحد کیا ہو جائے گی؟ خصلت۔ خصلت واحد ہے، خصائل جمع ہے۔ تصدیق کا مطلب کیا؟ سچ ہونے کی تائید۔ فروتنی کا مطلب کیا تھا؟ غرور کا نہ ہونا، انکسار، یعنی غرور نام کی بالکل کوئی چیز نہ ہونا۔ سر و قد کھڑا ہونا یعنی سیدھا کھڑا ہونا۔ محجوب کا مطلب کیا ہو جائے گا؟ شرمندہ۔ ناخدا کا مطلب کیا ہو جائے گا؟ ملاح۔ رقیق القلب کا مطلب جس کو جلدی سے رونا آ جائے، جس کا دل بہت نرم ہو۔ تخصیص کا مطلب یہ ہے ان خصوصیت۔ نزاع کا مطلب کیا ہے؟ لڑائی جھگڑا۔ دل آزاری کا مطلب کیا ہے؟ دل دکھانا۔ نام و نمود کا مطلب کیا؟ نمائش، ظاہرداری یعنی دکھاوا۔ تعلی کرنا، شیخی بگارنا، اپنی بڑائی کرنا۔ شیوا کا مطلب ہوتا ہے عادت، طریقہ۔ فضیلت کا مطلب بڑائی، برتری۔ عذر لنگ، جھوٹا یا کمزور بہانہ، جسے انگلش میں کہتے ہیں لیم ایکسکیوز۔ تحت اللفظ کا مطلب کیا؟ شعر کو بغیر ترنم کے، بغیر گا کے پڑھنا۔ مورد لعنتان، لعنت کا مستحق۔ تعریض کا اشارتاً کسی پر اعتراض کرنا۔ کٹ حجتی، اپنی بات پر اڑے رہنا، اسے کہتے ہیں کٹ حجتی۔ سر رشتے اعتدال، کام اور برتاؤ کا وہ طریقہ جس میں نہ زیادتی ہو نہ کمی ہو، یعنی بیچ کا طریقہ۔ قانے کا مطلب ہوتا ہے اپنے پاس جو کچھ بھی ہے اس سے زیادہ لالچ نہ کرنے والا، نہیں جو کچھ بھی ہے اس پر قناعت کرنے والا۔ آگے دیکھیں مال اغما یعنی لوٹ کا مال، وہ چیز جو مفت میں ہاتھ آ جائے۔ مال اغما کا مطلب کیا ہے؟ لوٹ کا مال، وہ چیز جو بالکل مفت ہاتھ آ جائے۔ مسدس، 6 مصروں کی بند والی صنف سخن نیز حالی کی مشہور نظم مد و جزر اسلام کو بھی مسدس کے نام سے جانا جاتا ہے۔ تو مسدس کسے کہتے ہیں اسے بھی آپ یاد رکھیں گے۔ سیر چشمی کا مطلب غنی ہونا، لالچ کا نہ ہونا۔ عشر اشیر یعنی 10واں حصہ، مطلب ہے بہت تھوڑا۔ مفکر کا مطلب فلسفی، سوچنے والا، فکر کرنے والا۔ مستفید کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ فائدہ حاصل کرنے والا۔ مترشح کا مطلب ہوتا ہے ٹپکتا ہوا، لیکن مطلب ہوتا ہے ظاہر، بالکل ظاہر ہو۔ منضبط کرنا یعنی مرتب کرنا، اصول اور قاعدے کے لحاظ سے ترتیب دینا۔ اب یہاں پہ غور کرنے کی بات میں کچھ اہم چیزیں، انہیں بھی آپ سمجھ لیجیے گا۔ کسی شخص کے بارے میں کچھ لکھنا ہو تو اس کے کئی طریقے ہیں۔ ایک تو یہ کہ اس کے زندگی کے حالات بیان کیے جائیں، اس کو سوانح حیات کہتے ہیں، زیادہ رکھیں گے، یعنی کسی کی زندگی کے حالات بیان کیے جائیں اس کو سوانح حیات کہتے ہیں۔ دوسرا یہ کہ اس شخص سے جو کچھ ہمارا میل جول رہا ہے اس کی روشنی میں ہم اس کے بارے میں اظہار خیال کریں، اس کو خاکہ کہتے ہیں۔ تیسرا یہ کہ اس شخص کے بارے میں بطور شخص ہم جو کچھ جانتے ہیں اس کو بیان کر دیں، اس کو شخصیت نگاری کہتے ہیں۔ سوانح حیات میں پوری زندگی اور اس کی تفصیلات کا بیان ہوتا ہے، یاد رکھیں گے، فرق بھی واضح کر رہے ہیں۔ خاکے میں ذاتی تاثرات بیان کیے جاتے ہیں اور شخصیت نگاری میں ذاتی تاثرات اور دوسرے ذرائع سے حاصل کی ہوئی معلومات بھی درج کی جاتی ہیں۔ ٹھیک ہے، تو یہ تینوں چیزیں آپ کو معلوم ہونی چاہیے۔ سوانح حیات کسے کہتے ہیں، خاکہ کسے کہتے ہیں، شخصیت نگاری کسے کہتے ہیں۔ تینوں چیزوں کو بہت کم شبدوں میں بہت اچھے ڈھنگ سے یہاں پہ ایکسپریس کیا گیا ہے۔ تو آج کے سیشن کو میں امید کرتا ہوں کہ آنے والے ایگزام میں آپ کے لیے ضرور ہیلپ فل ثابت ہوگا۔ تو اس سیشن کو یہیں تک رکھتے ہیں، ملتے ہیں ایک نئی کلاس کے ساتھ میں آپ سبھی کو۔